अस्सलाम वालेकुम ऑल माय डियर व्यूवर्स। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में मैं इस्लामियात के कुछ पास्ट पेपर से कलेक्ट किए गए कुछ सवालात हैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा यहाँ से फ़ायदा मिलेगा। सो अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो काइंडली भाई के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो हम स्टार्ट लेते हैं। आप लोगों ने कमेंट्स में लास्ट में ज़रूर मेंशन करना है कि कितने एमसीक्यूज़ आपके सही हो गए और कितने गलत हो गए, और साथ साथ आप लोगों ने पार्टिसिपेट ज़रूर करना है, ठीक है, ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो। यौमुल फुरकान किस गज़वे को कहा जाता है? ऑप्शंस आपके पास हैं गज़वे बदर, गज़वे उहुद, गज़वे तबूक, गज़वे अहज़ाब। तो इसका राइट ऑप्शन बताएं कौन सा। यौमुल फुरकान किस गज़वे को कहा जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन है गज़वे बदर। साथ साथ आंसर भी आप लोगों को कंफर्म हो जाए। नेक्स्ट आपके पास है हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का असल नाम क्या था? ऑप्शंस हैं आपके पास हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत अबू उबैदुल्ला, हज़रत अब्दुर्रहमान, हज़रत सुलेमान। बताएं राइट ऑप्शन कौन सा इसमें। इसमें करेक्ट आंसर है हज़रत अब्दुर्रहमान, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास आता है गज़वे खंदक में खंदक खोदने का मशवरा किसने दिया था? ऑप्शन हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन बी हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन डी आपके पास है हज़रत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो इसका करेक्ट आंसर है हज़रत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मशवरा दिया था खंदक खोदने का। नेक्स्ट आपके पास है इस्लाम में पहली खातून शहीद कौन थी? हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत सोबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो ये आपको पता होना चाहिए, इस्लाम में पहली खातून शहीद थी हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल किस मकाम पर हुआ? तबूक, ताइफ, अबवा, मक्का। इसका मुझे आइडिया नहीं, चलो कंफर्म कर देते हैं। आप लोग बताएं इसमें कौन सा आंसर सही है। इसका है अबवा में हुआ, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है कुरान पाक में कुल कितने मनाजिल हैं? ऑप्शंस हैं 7, 9, 11, 30। बताएं टोटल मनाजिल कितने कुरान पाक में? तो इसका आंसर है 7। कुरान मजीद में किस सहाबी का नाम आया है? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। बताएं कौन सा राइट ऑप्शन होगा। मुझे लग रहा है इसका ऑप्शन सी सही है, हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सही है। नेक्स्ट आपके पास है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही किस मकाम पर नाजिल हुई? गार सौर में, गार हिरा में, ताइफ में, उहुद में। बताएं राइट ऑप्शन कौन सा होगा। इसमें है गार हिरा में नाजिल हुई पहली वही। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, ये पहली वही थी, ठीक है। गज़वे खैबर डेश हिजरी में हुआ? 4 हिजरी में, 5 हिजरी में, 7 हिजरी में, 9 हिजरी में। बताएं गज़वे खैबर आई थिंक मुझे लग रहा है 5 हिजरी, सॉरी, ये इसका जो राइट आंसर है 7 हिजरी है, ठीक है। गज़वे खैबर है 7 हिजरी में हुआ था, याद रखें। नेक्स्ट आपके पास है नज़ुल वही का ज़माना डेढ़ सालों पर मुश्तमिल हुआ? 23, 24, 30, 40। तो ये आपको पता होना चाहिए, इसका था 23 साल, सही है। अच्छा, नेक्स्ट आपके पास आता है उम्मत वस्त किस नबी की उम्मत को कहा गया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका बताएं उम्मत वस्त किस नबी की उम्मत को कहा गया? इसमें आई थिंक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान मजीद में किस नबी का जिक्र सबसे ज़्यादा आया? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सही है। नेक्स्ट आपके पास है साहिब सत्तम में कुल कितनी कुतुब हैं? 4, 6, 8, 12। तो ये याद रखें, साहिब सत्ता कहा जाता है हदीस की 6 मशहूर किताबें। तो इसका राइट ऑप्शन है 6। सैयदुल अय्याम से मुराद कौन सा दिन है? जुम्मा, ईद उल फितर, ईद उल अज़हा, शब कदर। सैयदुल अय्याम है जुम्मा को कहा जाता है, ठीक है। बुनियादी अकीदों में सबसे पहला अकीदा डेश का है? नमाज, तौहीद, ज़कात, हज। ये आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले जो अकीदा है वो तौहीद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में कितनी मरतबा फरीज़ा हज अदा किया? 1 मरतबा, 3 मरतबा, 7 मरतबा, 11 मरतबा। तो इसका है
ایک مرتبہ۔ غزوہ ڈیش میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے، تبوک میں، احد میں، بدر میں، احزاب میں۔ بتائیں کون سا رائٹ آپشن ہے؟ تو یہ ہے احد میں۔ کلمہ شہادت کا دوسرا حصہ مشتمل ہے ڈیش پر، توحید پر، رسالت پر، نماز پر، تبلیغ پر۔ تو اس کا آپ کو پتہ ہے رسالت پر، ٹھیک ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں کتنی مدت تک رہی؟ 5 سال، 7 سال، 9 سال، 11 سال۔ بتائیں اس کا رائٹ آپشن کون سا ہے؟ اس کا دیکھتے ہیں، مجھے بھی آئیڈیا نہیں ہے۔ 9 سال، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ آپ کے پاس ہے جہاد ڈیش ہجری میں فرض ہوا؟ 1 ہجری، 2 ہجری، 3 ہجری، 4 ہجری۔ جہاد آئی تھنک 2 ہجری، جہاد 2 ہجری کو فرض ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ لفظ توحید کی ضد کیا ہے؟ تکبر، شرک، انکار، ان میں سے کوئی نہیں۔ اس میں ہے شرک ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو ضد سے مراد متضاد جو ہے۔ محبت الہی کی پہلی شرط ڈیش ہے؟ نماز، روزہ، اطاعت رسول، زکوٰۃ۔ تو اس کا ہے اطاعت رسول۔ قصوہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیش کا نام تھا؟ بکری، گھوڑے، اونٹنی، اونٹ۔ قصوہ یہ اونٹنی، صحیح ہے۔ نیکسٹ آپ کے پاس آتے ہیں نبوت کا سلسلہ ڈیش سے شروع ہوا؟ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبوت یہ حضرت آدم علیہ السلام، ٹھیک ہے۔ کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام کو اللہ نے نبوت سے نوازا۔ مکی سورتوں کی کل تعداد کتنی ہے؟ 28، 87، 23، 27۔ مکی سورتوں کی تعداد کچھ میں 86 ہے، کچھ میں 87 ہے، ٹھیک ہے۔ استلام سے مراد ہے لبیک کہنا، سلام کرنا، حجر اسود کو بوسہ دینا، تسلیم کرنا۔ تو استلام کا مطلب ہے حجر اسود کو بوسہ دینا، ٹھیک ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور میں کتنے دن گزارے؟ 3 دن، 7 دن، 9 دن، 11 دن۔ آئی تھنک مجھے لگ رہا ہے 3 دن، ٹھیک ہے۔ فتح بیت المقدس کس ہجری میں ہوئی؟ 9 ہجری، 12 ہجری، 13 ہجری، 16 ہجری۔ آپ بتائیں بیت المقدس کب فتح ہوا تھا؟ اس کا آئیڈیا نہیں، دیکھتے ہیں۔ 16 ہجری میں ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ زکوٰۃ کے کل کتنے مصارف ہیں؟ 8، 10، 12، 15۔ تو یہ آپ کو پتہ ہوگا زکوٰۃ کے 8 مصارفین ہیں، ٹھیک ہے۔ 40 احادیث کا مجموعہ ڈیش کہلاتا ہے؟ 70، صحیحین، 40، 50۔ تو یہ آئی تھنک 40 ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ 4 کو بولتے ہیں تو اس لیے 40 ہوگا، ٹھیک ہے۔ قرآن مجید کی کس سورہ کی شروع میں بسم اللہ نہیں ہے؟ سورہ انفال، سورہ توبہ، سورہ احزاب، سورہ کاف۔ تو یہ اس کا ہے رائٹ آپشن، سورہ توبہ میں بسم اللہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آدم ثانی ڈیش کو کہا جاتا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام۔ آدم ثانی حضرت نوح علیہ السلام کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ خیر التابعین کا لقب کس تابعی کا لقب ہے؟ حضرت امام ابو حنیفہ، حضرت امام البخاری، حضرت اویس کرنی، امام حنبل۔ بتائیں اس کا رائٹ آپشن کون سا ہے؟ خیر التابعین کا لقب اس کا ہے حضرت اویس کرنی۔ کون سی سورہ مکمل طور پر نازل ہوئی؟ سورہ بقرہ، سورہ فاتحہ، سورہ الانعام، سورہ مدثر۔ تو اس کا رائٹ آپشن ہے سورہ فاتحہ، جو کمپلیٹ کیا ہوئی تھی؟ نازل ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ کس صحابی کی شکل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہت تھی؟ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حارث بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بتائیں اس کا کون سا رائٹ آپشن ہے؟ اس کا ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ غزوہ بدر میں کل کتنے مسلمان شہید ہوئے؟ 9، 11، 14، 21۔ یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے غزوہ بدر میں کتنے صحابہ شہید ہوئے تھے؟ 14۔ اور کفار کے کتنے ہوئے تھے؟ 70 ہوئے تھے، اور 70 کفار گرفتار ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ عام الحزن کا واقعہ کس سن نبوی میں پیش آیا؟ 7 نبوی، 9 ہجری، 10 ہجری، 11 ہجری۔ عام الحزن
غم کا سال جسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا تھا. دیکھتے ہیں، اس کا مجھے بھی آئیڈیا نہیں. 10 نبوی میں ہوا تھا. ٹھیک ہے. صلح حدیبیہ ڈیش ہجری میں ہوئی. 6 ہجری، 7 ہجری، 9 ہجری، 11 ہجری. صلح حدیبیہ اس کا آئیڈیا نہیں ہے. چلو اس کو بھی دیکھتے ہیں. 6 ہجری میں ہوا تھا، یاد رکھیں. ٹھیک ہے. سو آج کی ویڈیو اتنی کافی ہے، ورنہ یہ آگے لینتھی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. نیکسٹ پارٹ میں پھر میں آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اپلوڈ کروں گا. امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور کمنٹس میں ضرور اپنے رائے کا اظہار دینا، اور ساتھ ساتھ ایک بار پھر سے آپ سب سے ریکویسٹ ہے بھائی کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اپنے ہوسٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.